वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर जॉइनिंग फ्रेंड्स। आज की वीडियो में आप 1.2 एक्सरसाइज को हल करना जो वो सीख पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो वो सबसे पहले देख पाएंगे। यहाँ पे आपके सामने एक्सरसाइज का पहला सवाल लिखा गया है। यहाँ पे ऑलमोस्ट आपके ये काफ़ी ज़्यादा सवाल है, यानी पहला सवाल है तो इसके आगे मज़ीद 3 से 4 5 सवाल बनते हैं या इससे ज़्यादा भी स्टेप बनते हैं। इन्हीं सवाल के अंदर सवाल जो है वो पूछे जाते हैं, यानी आपके जुज होते हैं 1 3 4 5, कुछ भी हो सकते, कितने भी हो सकते हैं। वो आपके सेम टू सेम मेथड है। आपने बिल्कुल नहीं घबराना कि एक्सरसाइज थोड़ी सी लेंथी है, बड़ी है, ज़्यादा सवाल हैं, तो इसमें एक सवाल में मेथड एक ही है। आप जब प्रैक्टिस करेंगे आपको खुद भी अंदाज़ा हो जाएगा, इसमें कुछ भी नहीं है। एक दफ़ा मेथड सीख लेते हैं, बाकी आपके जितने भी सवाल हों वो सारा आप खुद भी हल करने के काबिल हो जाते हैं। शर्त यह है कि आप सवाल को अच्छे तरीके से पहले समझें, फिर उसकी बार बार प्रैक्टिस कीजिए। बार बार प्रैक्टिस करने से ये होगा कि आपका सवाल जो है वो पक्का हो जाता है। तो यहाँ से ए और बी आपके सामने सेट लिखे हुए हैं, कुछ में नहीं लिखे होंगे, कुछ में ये हो सकता है कि आपको मुकम्मल अदाद कहे होंगे, कुदरती अदाद, यानी इन नंबर्स की जगह एन लिख दिया जाता है, ओ लिख दिया जाता है, डब्ल्यू, यानी डिपेंड करता है कि वो आपके कौन से नंबर्स हैं उनके हिसाब से। या तो एन को आपको जब सेट याद कर लें तो ये सेट लाजमी याद कीजिए। आपकी एक्सरसाइज से पहले ये सेट जब वो लिखे होते हैं आपने उन सेट को जुबानी याद कर लेना है। यानी कुदरती अदाद जो गिनती है 1 2 3 4, ये आपके एन नंबर हैं। एन नंबर से मुराद नेचुरल, उर्दू में इनको कुदरती अदाद कहा जाता है। तो ये जितने ये 10 सेट होते हैं, तो इन जितने भी आपके ये सेट होते हैं इनको जुबानी याद कर लीजिए और साथ में इनके नाम, यानी एन से नेचुरल नंबर या फिर कुदरती अदाद, अगर उर्दू मीडियम पढ़ रहे हैं तो वहाँ पे कुदरती अदाद लिखा होगा। ठीक है, आपके मीडियम के हिसाब से अपने अल्फाज याद कर लीजिए और उन सेट को याद कर लीजिए। तो अब यहाँ पे तो नंबर्स दे दिए कि ए सेट के अरकान क्या हैं, 1 से शुरू हो रहे हैं आपके और 10 तक। ये जो डॉट लगाए जाते हैं इनका मतलब ये होता है कि पूरे नंबर नहीं लिखे जाते। वो सारी बात है, बुक पे ये सारा अगर नंबर लिखा जाए तो ये आपकी बुक जो है वो ज़्यादा पेजेस की बन जाती है, तो इसलिए यहाँ पे शॉर्ट कर दिया जाता है चीज़ों को बाज। तो यहाँ पे इनके एक एग्जांपल भी बता दी जाती है कि इसका क्या, डॉट का मतलब यह है कि ये नंबर्स ही चल रहे हैं। तो 1 2 3 के बाद आपको पता है, जिन्होंने नेचुरल नंबर सीखे हैं, गिनती सीखी है, सही बात है, आप शुरू से ये चीज़ें सीखते आ रहे हैं। 3 के बाद 4, 4 के बाद 5 6 7 8 और ये 10 तक चलता है। ठीक है, आगे चलें। आगे बी का सेट आपके पास 7 8 9 10। यहाँ पे डिफरेंट नंबर दे दिए, ये नहीं कहा कि 1 से लेकर 10 तक है। यहाँ पे डिफरेंट नंबर को कर दिया गया, जो 7 8 9, 7 से शुरू करके उन्होंने कहा है 12 तक नंबर्स हैं आपके। और उन्होंने कहा है यूनियन और तकाते, आपने सॉरी यहाँ पे सिर्फ यूनियन है। नेक्स्ट आपका जो सवाल होगा उसमें तकाते मालूम होगा। यूनियन को अलामती तौर पर आपके यू लिखा जाता है और जो तकाते होता है, ठीक है, इसको आपके जो है वो यू को उल्टी साइड पे लिख दिया जाता है, अलामती तौर पर इसको जाहिर किया जाता है। और मेथड थोड़ा सा डिफरेंस होता है इनमें, वो सारी बात है। अगर यूनियन, तो यहाँ पे यूनियन है आपका ए यूनियन बी है, बी यूनियन सी है। तो यहाँ पे आपके सामने मैंने पहले से लिख दिया है, इसको लेफ्ट साइड कहा जाता है, यानी जो आपकी बाईं तरफ होती है वो लेफ्ट साइड होती है, लेफ्ट हैंड साइड है। राइट पे आ जाए तो ये राइट हैंड साइड है। तो इनको आपने प्रूव करना होता है, आपकी बुक पे भी लिखा हुआ है, पड़ताल कीजिए या प्रूव कीजिए, एवेल्युएट कीजिए इसको। इसमें आपने सबसे पहले लेफ्ट साइड को लेना होता है। ठीक है, लेफ्ट साइड में आपके पास क्या है, ए यूनियन बी। तो ए के अरकान आपके पास क्या है, जितने भी होंगे उनको उठा के लिख दें। 1 2 से शुरू होके ये 10 तक जा रहे हैं। दरमियान में यूनियन है और तक बी के अरकान क्या है आपके, 7 8 9 10 11 और 12। तो इन अदाद का यूनियन से मुराद होता है कि इनको आपने जितने भी अरकान होंगे इनको सबको मिला के तरतीब से लिख देना है। तो अगर आप गौर करें, यहाँ से 1 से शुरू होता है आपका, 1 2 3 आगे चलते जाएं तो ये 7 आएगा, 7 के बाद 8 आएगा, 9 आएगा और 10, क्योंकि यहाँ से 10 जो एक जैसे हैं उनको सारी बात एक ही दफ़ा लिखोगे। 10 है तो 10 है, 10 के बाद मजीद आगे, क्योंकि हम यूनियन से मुराद होता है कि दोनों सेटों के जितने भी अरकान होंगे उनको उठा के लिख देना है, लेकिन रिपीट नहीं करना। जो एक जैसे होंगे उनको एक ही दफ़ा लिख देना, क्योंकि 10 यहाँ पे 10 पे भी नजर आ रहा है आपको, 10 इधर 10 इधर है, तो इनको उठा के अपने बस आपने लिख देना है, लेकिन एक दफ़ा लिखना है। 10 के बाद क्या आएगा, 11, 11 के बाद क्या आएगा, 12। ठीक है, तो ये आपका क्या होगा, यूनियन, ए यूनियन बी। ये आपका आ गया लेफ्ट। अब आपकी साइड है राइट, राइट में आपके क्या आता है, बी यूनियन ए।
ٹھیک ہے. بی کے ارکان آپ کے پاس کیا ہیں؟ 7 8 9 10 11 12 اور درمیان میں یو آئے گا. ایک ارکان صرف یہ ہوا ہے کہ وہی ارکان ہے اٹھا کے لکھ دیے گئے ہیں، لیکن کیا ہوا ہے کہ ترتیب ان کی آگے پیچھے ہوئی ہے. یعنی پہلے اے کے ارکان تھے پھر بی کے تھے، اب یہاں پہ کیا ہے بی کے پہلے آگے اے کے بعد میں آگے. تو ظاہر بات ہے یونین میں یہ ہوگا جب تقاطع ہوگا تو اس صورت میں ڈفرینٹ ہو سکتا ہے سوال، لیکن اس صورت میں آپ کے ظاہر بات ہے صرف ارکان آگے پیچھے ہوں گے، آنسر سیم ہی آئے گا. تو یہاں سے اٹھا کے پہلی ترتیب کے حساب سے 7 نہیں لکھ سکتے ہیں، کیونکہ آپ جب یونین لکھتے ہیں پہلے بھی بات ہوئی ہے زیادہ تر یہ اے بی سی ہوتے ہیں یا پھر گنتی ہوتی ہے. تو بچے ظاہر بات ہے آپ بیسک سے سیکھتے آ رہے ہو اے بی سی اور ایک گنتی، تو آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے کیا آتا ہے. گنتی اگر لکھتے ہیں تو پتہ ہے آپ کو ایک آئے گا، اگر اے بی سی لکھتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے اے آنا چاہیے. نہیں ترتیب آپ نے خود دینی، حالانکہ یہاں پہ 7 ہے تو آپ پہلے میں سے 7 نہیں لے سکتے ہیں، آپ نے ترتیب سے لکھے ہیں. تو آپ ادھر سے اٹھا کے لکھیں گے جو پہلے آئے گا. تو یہ 1 ہے، پھر 2 آگے چلیں تو 3 آئے گا، پھر یہاں سے بھی 7 آئے گا، یہاں سے بھی 7 آئے گا. یہ کامن ہے، ایک جیسے ہیں لیکن ایک دفعہ لکھے جائیں گے 2 دفعہ نہیں. پھر 8 آئے گا، پھر 9 آئے گا، 10 آئے گا، 11 آئے گا، پھر 12 آئے گا. اور اگر آپ غور کریں، اگر آپ یہاں پہ غور کریں، اس کو مساوات نمبر 1 کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو مساوات نمبر 2 کہا جاتا ہے. تو آپ نے یہ لکھنا ہے کہ مساوات نمبر 1 اور 2 کا موازنہ کرنے سے یا ان دونوں سے ہم کیا نتیجہ جو ہے وہ نکالتے ہیں. ان دونوں کا آنسر یعنی ان کو آپ نے میچ کرنا ہے، آنسر سیم ہونا چاہیے. یہاں سے یہ ہے اور یہاں سے یہ ہے، ان دونوں کے آنسر میچ کرنے. 1 اور 1 ہے 2 ہے، 3 لکھ لیں کوئی بات نہیں. لیکن انڈرسٹوڈ بات کیا ہے؟ بات ہے کہ آپ کے گنتی کے حساب سے 3 آئے گا. پھر یہاں سے 7 8 9 یعنی آلموسٹ آپ کے سارے ارکان مل رہے ہیں، تو آپ کا آنسر دونوں کا سیم آ رہا ہے. تو اس کا مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ لیفٹ سائڈ برابر ہے. یہاں پہ آپ لکھ دیں گے لیفٹ برابر ہے رائٹ کے، ٹھیک ہے، دونوں کا آنسر سیم آ رہا ہے. تو پڑتال میں یہ چیز پہلے سے انہوں نے کہہ دی کہ لیفٹ رائٹ برابر ہوتی ہے. تو ہم نے سلوشن کے ذریعے حل کر کے سوال کو، جو کہ آپ کا میتھڈ ہے یونین، اور اگر تقاطع ہے تو تقاطع کے حساب سے آپ نے کرنا ہے. تو آنسر جو ہے وہ سیم آنا چاہیے، ارکان جو ہیں وہ ایک جیسے ہونے چاہیے، آنسر ملنا چاہیے، تو آپ کا فائنل آنسر ہوگا. اگر آپ نے ایک چیز غور کی ہو، یہاں پہ اے کے ارکان بھی وہی ہیں، بی کے ارکان بھی ہیں. یعنی جتنے بھی آپ کے سوال ہوں گے جن کے آگے جز ہوں گے یا آگے جو سوال دیے ہوں گے پہلے سوال کے آگے، تو ان میں جتنے بھی آپ کے سوال ہوں گے جو ایک ہی سیٹ ہوگا، وہ جتنے بھی آپ کے سوال پوچھے جائیں گے ان سب میں ارکان آپ کے سیم ٹو سیم یہی چلیں گے. یعنی ظاہر بات ہے کنڈیشن آپ کی یہاں پہ چینج ہوتی جائے گی. کنڈیشن یہاں پہ کیسے چینج ہوئی ہے؟ پہلے یہاں پہ یونین تھا، آپ کے سامنے یو کی شکل لکھی ہوئی تھی، اب یہاں پہ الٹا یو ہے جو کہ آپ کے تقاطع کو ظاہر کرتا ہے. تو صرف یہی فرق ہوا ہے، کنڈیشن چینج ہوگی لیکن سیٹ آپ کے وہی استعمال ہوں گے. آپ کے آلموسٹ جتنے بھی ایکسرسائز میں سوال ہیں وہ سارے اسی میتھڈ سے ہیں کہ ارکان ایک دفعہ دے دیے جاتے ہیں، باقی آپ کے یہاں سے یہ کنڈیشن چینج ہوتی رہتی ہے. اسی کے حساب سے آپ نے انہی ایلیمنٹ، انہی ارکان کو لے کے، انہی سیٹوں کو لے کر حل کرنا ہوتا ہے. تو یہاں پہ اب انہی ارکان کو ہم نے تقاطع معلوم کرنا ہے. لیفٹ اور رائٹ آپ کو پہلے بھی بتا دیے کانسیپٹ کہ لیفٹ کو پہلے لینا ہوتا ہے. تو لیفٹ آپ کی کیا ہے؟ اے تقاطع بی. تو اے کے ارکان آپ کے پاس کیا ہے؟ 1 2 3 ہے، 10 ہے. پھر آپ کے تقاطع ہے آپ کا ہے 7 8 9 10 11 اور 12. ٹھیک ہے، اب ان ارکان کے حساب سے کیا کرنا ہے کہ ان کے جو ایک جیسے تقاطع میں یہ ہوتا ہے کہ یونین میں آپ جتنے بھی ارکان ہوتے ہیں سب کو ملا کے ترتیب لگا کے خود ہی لکھ دیتے ہیں. لیکن اب تقاطع میں یہ ہوتا ہے کہ ارکان ملنے چاہیے، جو رکن اس میں ہے اس میں بھی ہونا چاہیے. اب یہاں پہ اگر آپ غور کریں یہ 1 سے لے کر 10 ہے، یعنی 3 کے بعد کیا آتا ہے؟ 4 5 6 7، یعنی اس کا مطلب بیچ میں 7 8 ٹھیک ہے 9 اور پھر 10 آئے گا. تو اب تقاطع میں کیا ہوتا ہے؟ ارکان جو ادھر ہے وہ ادھر ہونا چاہیے. اب اگر آپ غور کریں یہ 7 ادھر ہے، 7 ادھر ہے، 8 ادھر ہے، 8 ادھر ہے، 9 ادھر ہے، 9 ادھر ہے، 10 ادھر. تو اس کا مطلب جو کامن ہوں گے یعنی دونوں سیٹوں میں موجود جو ارکان ہوتے ہیں، ایلیمنٹ ہوتے ہیں، ان کو اٹھا کے لکھ دیں، وہ آپ کا تقاطع ہوتا ہے، یا جس کو انٹرسیکشن کہا جاتا ہے آپ کے انگلش میڈیم کے حساب سے. 7 8 9 10 ٹھیک ہے، یہ آپ کے 4 ارکان جو ہے وہ آپ کے تقاطع میں آتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ اے تقاطع بی تھا. آپ کے رائٹ سائڈ پہ چلے جائیں گے، رائٹ سائڈ میں آپ کے پاس کیا آتا ہے؟ بی تقاطع اے. صرف یہ فرق ہوا ہے کہ آپ کے بی کے رکن پہلے آ جائیں گے، وہ ہے 7 8 9 10 ہیں، 11 اور
12 ہیں. تو اب اے کا تکاتے لگائیں. اے آپ کے پاس آتا ہے 1 2 3 اور یہ آگے چلتے ہوئے کہاں تک جاتے ہیں 10 تک جاتے ہیں. تو سیم عمل تو وہی ہے کہ آپ کے ارکان ملنے چاہیے جو اس میں ہے، اس میں ہو تو وہ آپ کے تکاتے میں آتے ہیں. 7 ہے، 8 ہے، 9 ہے، 10 ہے، 11 ہے. نہیں سوری 11 تھوڑی آئے گا کیونکہ دوسری طرف آپ کے ظاہر بات ہے 11 نہیں آتا ہے، تو اس کا مطلب صرف 10 تک آپ کے ارکان بنتے ہیں. تو یہ آپ کی کون سی سائڈ ہے؟ رائٹ ہے. تو اگر آپ غور کریں دونوں کے آنسر سیم ٹو سیم آ رہے ہیں، یعنی 7 8 9 10. یہاں پہ بھی 7 7 8 اور یہ 10 یعنی سیم ٹو سیم آ رہے ہیں. تو یہ آپ کا آنسر جو ہے وہ سیم ہے. یہاں پہ کویسچن نمبر 2 ہے. یہاں پہ اگر آپ نے غور کیا ہو یہاں پہ 3 سیٹ ہے، ایکس وائی اور زیڈ ہے. پہلے آپ کے پاس 2 سیٹ ہوتے تھے، یہاں پہ ابھی 3 سیٹ. میتھڈ آپ کا وہی ہے، سیم ٹو سیم ہے. اب یہاں پہ اس کے بھی مزید 2 سوال ہیں اسی کے. اب جہاں پہ یو آ رہا ہے نیکسٹ جو آپ کا جز بنتا ہے دوسرے سوال کا ہی، اس میں یہاں پہ تکاتے آ جائے گا. تو ظاہر بات ہے پہلا میتھڈ آپ یہ دونوں سیکھ چکے ہیں، یعنی یونین کا بھی آپ سیکھ چکے ہو اور تکاتے کا بھی آپ سیکھ چکے ہو. میتھڈ آپ پہلے سے سیکھ چکے ہو. ابھی اضافہ اس میں کیا ہو رہا ہے، یعنی آپ کا جو پچھلا میتھڈ ہی ہوتا ہے اگلے میں بھی وہی میتھڈ آپ کا استعمال ہو رہا ہوتا ہے. یعنی آپ کی کنڈیشن تھوڑی سی چینج ہو جاتی. کنڈیشن یہاں پہ یہ ہوئی ہے، اب یہاں پہ 3 سیٹ ہو چکے. پہلے اے بی سی تھا، یعنی 2 رکن 2 سیٹ تھے، ان کے ارکان تھے. اب یہاں پہ 3 ہے، 1 2 3 ہے. تو ان تینوں کو یہ آپ کا لیفٹ پہلے بھی آپ سیکھ چکے ہیں، یہ آپ کی لیفٹ ہوتی ہے اور یہ والی آپ کی رائٹ ہوتی ہے. ان کو آپ نے حل کرنا ہے. ظاہر بات ہے آنسر آپ پہلے بھی سیکھ چکے ہیں، دونوں کا آنسر سیم آتا ہے. کنڈیشن صرف چینج ہوتی ہے، ایلیمنٹ آگے پیچھے لکھے جاتے ہیں، لیکن آنسر آپ کا پھر بھی سیم آتا ہے. تو اب ظاہر بات ہے میتھڈ آپ پہلے سیکھ چکے ہیں. فرق یہ ہوا ہے کہ یہاں پہ 3 سیٹ آ گئے. اب ان میں آپ نے کیا کرنا ہے، اب جب بھی کوئی چاہے آپ الجبرا حل کر رہے ہوں، جب الجبرے کی کوئی بھی کنڈیشن حل کر رہے ہوں، یا پھر آپ جیسے کہ اب یہاں پہ سیٹوں کا عمل ہے، یعنی آپ نے سیٹ کو حل کرنا ہوتا ہے. سیٹ میں بھی اگر بریکٹس آ جاتی ہیں، اپنی سولوشن جب کرنا ہوتا ہے، جب بھی آپ الجبرا کرو یا کوئی بھی کنڈیشن کرتے ہو، تو جو پہلے بریکٹ کے اندر ہوتی ہے ان کو حل کریں. بریکٹ کے اندر یعنی وائی اور زی ہے. بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اکٹھے ہی کر لیا جاتا ہے، یعنی سارے ان جو تینوں سیٹ ہیں سب کو لکھ لیا جاتا ہے. لیکن پھر بھی آپ نے کیا کرنا ہے، یہ آسانی ہو جاتی ہے. آپ نے جو بریکٹ کے اندر ویلیو آتی ہے پہلے ان کو حل کر لیں. وائی مائنس وائی یونین زی ہے، اس کا مطلب ان دونوں کا یونین کریں. ان دونوں کا جو جواب آئے گا اس کو آپ نے پھر تیسرے والا جو سیٹ ہوتا ہے اس کے ساتھ یونین کر کے، اس کے ساتھ جو سیٹ ہے تیسرے والا اس کا یونین کر کے آپ کا آنسر آ جاتا ہے. اسی طرح آپ دوسری سائڈ پہ چلے جائیں، رائٹ پہ ایکس یونین وائی کریں، یونین کر کے پھر اس کا جو جواب آئے تیسرے کے ساتھ اس کا یونین کر کے آپ کا فائنل آنسر آ جاتا ہے. تو پہلے آپ لیفٹ سائڈ کو دیکھیں، تو لیفٹ سائڈ میں ایکس یونین وائی یونین زی ہے. ٹھیک ہے، تو پہلے ان کو حل کر لیتے ہیں، وائی یونین زی کو. تو وائی کے ارکان کیا آپ کے پاس یہ لکھے ہیں آپ کے سامنے. ٹھیک ہے، بی ڈی سی ایف یونین زی. زی کے ارکان آپ کے پاس ہیں سی ایف جی ایچ. ٹھیک ہے، تو یونین آپ کو پتہ ہے ترتیب دے کے لکھنا ہوتا ہے. اب یہاں پہ آپ کو نمبرز نہیں ہے بلکہ اے بی سی ہے. اب اے بی سی کے حساب سے آپ نے لکھنا ہے، تو اے بی سی کے حساب سے پہلے کیا آئے گا، یہاں سے بی آئے گا، ترتیب آپ نے خود ہی دے لینی ہے. تو یہاں سے سی ہے، سی کے بعد کیا آتا ہے ڈی، ڈی کے بعد ایف آئے گا، ایف کے بعد جی آئے گا، پھر ایچ آئے گا. یعنی ترتیب آپ نے ظاہر بات اے بی سی آپ کو آتی ترتیب خود ہی لگا دیں. تو یہ آپ کا وائی مائنس وائی یونین زی ہے. اب اس کا جو آنسر آیا اس کو آپ نے کس کے ساتھ کرنا ہے، آپ نے ایکس یونین اب وائی یونین زی. ٹھیک ہے، ارکان لکھ دیں، یہاں اس طرف آ جائیں، نیچے جگہ نہیں ہوگی. ایکس کے ارکان آپ کے پاس کیا ہیں، اے بی سی اور ڈی، یہ ارکان ہے آپ کے پاس. ٹھیک ہے، یونین لگائیں بیچ میں. تو وائی یونین کا آنسر آپ کے پاس یہ آیا ہوا ہے، وہ ہے بی. ہوپ آپ کو یہ نظر آ رہے ہیں ارکان سارے، بی سی ایف جی اور ایچ ہیں. ٹھیک ہے، اب آپ نے ان کا یونین لکھنا ہے کیونکہ ایکس ہے، سوری ایکس کا اور پھر وائی یونین زی. آنسر ترتیب آپ نے خود ہی دے لینی ہے. اے آئے گا پہلے، پھر یہاں سے بی آئے گا، پھر یہ سی کیونکہ دونوں میں ہے، لیکن یونین لکھتے ہوئے آپ 2 دفعہ نہیں لکھ سکتے ہیں بلکہ 1 دفعہ ہی لکھنا ہوتا ہے. سی آتا ہے، سی کے بعد کیا آئے گا، ڈی آئے گا، ڈی کے بعد کیا آئے گا، ترتیب کے ساتھ چلیں تو ایف آتا ہے، پھر جی اور پھر ایچ آتا ہے. تو یہ آپ کا ابھی
लेफ्ट साइड हुई है कंप्लीट, ये लेफ्ट का आंसर है। अभी आपने करना है राइट का आंसर। राइट का आंसर आपके पास क्या है, रकम क्या आपके पास x यूनियन y है, ठीक है, और यूनियन z है। इसका मतलब पहले x और y का यूनियन करना है। x के अरकान आपके पास क्या है, a b c d, ठीक है। यूनियन की अलामत लगाएं, ये आगे जगह नहीं होगी, मैं यहाँ पे लिख रही हूँ। y के अरकान वो है आपके पास b d c और f इसके अरकान है। तो यूनियन आपने जारी बात है सारी तरतीब लगा के खुद ही लिखनी, a फिर है b फिर है c d आएगा f आएगा, यानी ये अरकान जो है आपके f तक बनते हैं, a b c d और f तक बनते हैं। तो अब इसका आपने यूनियन किसके साथ करना है, z के साथ करना है। a b c d f है, ठीक है। और z के अरकान आपके पास क्या आएंगे, c है, f है, g और h इसके अरकान है। तो ये आगे में भी नजर नहीं आ रही, लेकिन ये है आपके सामने लिखे हुए c f g h इसके अरकान है। तो अब इनकी आपने तरतीब जो है वो खुद ही लगा देनी है। a आएगा पहले, फिर b आएगा, फिर c आएगा, d आएगा, f आएगा, g आएगा और h आएगा। और ये आपकी कौन सी साइड है, राइट हैंड साइड। तो आपने आंसर मिलाना अभी यहाँ पे a b c d e f g h है, ठीक है, एक तरह से a b c होगी। तो ये आपका लेफ्ट साइड का आंसर, ये यानी ये दोनों आप मिला सकते हैं अरकान, यहाँ से ये वाला है, ठीक है, ये सेट है। तो दोनों के आंसर सेम आ रहे हैं, यानी a b c है तो उधर भी a b c है, तो दोनों का आंसर सेम आ रहा है। तो आपका ये सवाल जो है वो ठीक है, यानी आंसर आपके मैच हो रहे हैं। तो आपका लेफ्ट आप लिख सकते हैं, ये मसावात नंबर 1 होती है और ये दूसरी होती है, और दोनों का मुवाजना करने से ये हुआ कि लेफ्ट साइड बराबर है आपकी राइट हैंड साइड के। सॉरी आपके यहाँ पे बोर्ड पे नजर नहीं आ रहा होगा, तो अभी आप होप कि आपको ये पॉइंट नजर आ गए होंगे, लेकिन आपके सामने यहाँ पे भी अरकान वैसे लिखे हुए हैं। अगर कोई मिस हो गया और यहाँ से लिखते हुए यानी देख नहीं पाए होंगे, तो होप आप अभी यहाँ पे लिख सकते हैं देख के और समझ सकते हैं कि कौन से एलिमेंट जो है सेम टू सेम, जारी बात यही वाले थे। सॉरी क्योंकि बोर्ड पे नजर नहीं आ रहा होगा, अभी आपको होप पूरा कंप्लीट यहाँ से नजर आ रहा होगा। तो ये आपका फाइनल आंसर बनता है, यानी लेफ्ट और राइट आपका आंसर जो है वो सेम आता है, तो ये आपका फाइनल आंसर होगा। होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो, आपके लिए मददगार साबित हुई हो। तो यहाँ पे इस सवाल का सेम टू सेम यही मेथड होगा, यानी 3 सेट हो जाएंगे। यूनियन की जगह तकाते आ जाएगा, यानी जारी बात है तकाते में ये होगा कि जो एक जैसी शक्ल होगी सिर्फ आप उसी को लिख के आपका आंसर जो है वो आ जाता है। और ऑलमोस्ट इसमें काफ़ी सवाल हैं, लेकिन मेथड जारी बात है सबका सेम टू सेम है। आपको मेथड मैंने बता दिया, ये 3 सवालों में ऑलमोस्ट आपकी सारी एक्सरसाइज जो है वो हल हो जाती है। आप इसी को बार बार देखिए, समझिए और इसी मेथड को आप अपनी एक्सरसाइज पर अप्लाई कीजिए और बार बार प्रैक्टिस कीजिए, फिर ही आप जो है वो अच्छी तरीके से जो है वो समझ पाएंगे और आपकी एक्सरसाइज और सवाल जो है वो आपके लिए पक्का होगा। यानी आप इस सवाल को जो है वो जब आप एग्जाम में कोई सवाल आता है तो सारी बात उसको हल करने के काबिल हो जाते हैं, लेकिन ऐसा सिर्फ प्रैक्टिस करने से मुमकिन होता है। बार बार लिखिए, प्रैक्टिस कीजिए, सवाल को पहले समझिए, अच्छे तरीके से समझिए। और बाकी सवाल आपके लिए छोड़े जा रहे हैं, तो सारी बातें मेथड तो सेम होगा, या तो 2 सेट होंगे जैसे कि पहला सवाल था, अब यहाँ पे 3 सेट आ गए, सिर्फ यही फ़र्क होगा। और यहाँ से कंडीशन फ़र्क होती जाएगी, कहीं पे यूनियन आ जाएगा और कहीं पे ये इकट्ठा भी आ सकता है, यानी यूनियन और तकाते को एक साथ डाल दिया जाता है। तो यानी डिपेंड करता है, मेथड आपको आता है, उसी को अप्लाई करते हुए आपका सवाल जो है वो हल हो जाता है। तो फ्रेंड्स अगर आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही है, आपके लिए मददगार साबित हुई है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। अगर आप यहाँ पे कोई स्टूडेंट हो तो फेलो स्टूडेंट के साथ, कोई टीचर हैं, पेरेंट्स हैं, तो अपने कोलीग्स और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर कीजिएगा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट की हेल्प हो सके और वो रियाजी को हल करना जो वो सीख पाएँ। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।